बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान के नया पाकिस्तान हाउसिंग मंसूबे के हवाले से। आज वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद के नवाही इलाके फ्राश टाउन में फ्राश टाउन अपार्टमेंट्स के नाम से एक नई स्कीम का संग बुनियाद रखा है। इस मंसूबे के तहत कितने अपार्टमेंट्स तामीर किए जाएंगे और किन किन लोगों में तकसीम किए जाएंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ये मंसूबा कौन बनाएगा, इसके पार्टनर्स कौन हैं। तो इसमें मेन स्टेक होल्डर्स जो हैं वो नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी है, इसके बाद स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है और इसके बाद FWO है और फिर कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी यानी कि CDA है, वफाकी तरक्याती इदारा है। अब नया पाकिस्तान हाउसिंग सोसाइटी हाउसिंग अथॉरिटी जो है वो सारी इस मंसूबे को जो है ओवरऑल मॉनिटर करेगी। स्टेट बैंक इसलिए इसका पार्टनर है क्योंकि बैंकों के ज़रिए कर्ज दिया जाएगा, मॉर्गेज निज़ाम के तहत जो है इन अपार्टमेंट्स को हासिल किया जा सकता है। तो इसलिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है वो इस मंसूबे में शराकतदार है। उसके बाद FWO का जो एक ट्रैक रिकॉर्ड है कि वो मंसूबे कोई भी हों उनकी जल्द तामीर के लिए जो है वो एक रिलायबल एक इदारा है FWO, चाहे वो शाहराएं हो या फिर कंस्ट्रक्शन का काम हो। FWO का नाम जो है वो हमेशा पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में जो है वो काफ़ी नुमाया रहा। आज जब इस स्कीम का संग बुनियाद रखा जा रहा था तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने करतारपुरा राहदारी की मिसाल देते हुए FWO को खिराज तहसीन पेश किया है कि उन्होंने एक रिकॉर्ड मुद्दत में जो करतारपुरा कॉरिडोर था उसकी तामीर मुकम्मल की, उसमें पुल भी थे, उसमें जो है वो इमारत का इंफ्रास्ट्रक्चर भी था, फिर उसमें सड़क भी बनाई गई। तो तमाम तर ये जो काम है वो FWO ने बड़े अच्छे तरीके से सर अंजाम दिया। और इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि CDA इसमें जो शराकतदार है, क्योंकि ये इस्लामाबाद की हदूद में हो रहा है और कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी CDA वफाकी तरक्याती इदारा जो है वो उसने इसमें ज़मीन जो है वो फराहम की है और इसके बाद जितने भी NOCs का मामला होता है वो तकरीबन जो है NOCs वो CDA जारी करता है। तो इससे हम कह सकते हैं कि ये जो फ्राश टाउन अपार्टमेंट का मंसूबा है ये बगैर किसी दफ्तरी रुकावटों के जल्द अज जल्द जो है वो अंजाम को पहुंचेगा और जो जो लोग इसके अपार्टमेंट्स के हकदार ठहरेंगे उनको अपार्टमेंट्स जो है वो तकसीम किए जाएंगे। तो अब मैं आपको बताता हूं कि ये अपार्टमेंट्स मिलने किनको हैं। टोटल चूंकि 4500 के करीब अपार्टमेंट्स हैं तो इसको मुख्तलिफ कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। 2000 अपार्टमेंट्स जो है वो रखे गए हैं आम शहरियों के लिए और ऐसे लोग के जो जिनको हुकूमत जो है वो सब्सिडाइज करेगी, उनकी किस्तें सब्सिडाइज होंगी। 2000 घर उनको मिलेंगे जिसमें शेख रशीद ने भी इसकी तफसीलात बताई कि जो आम तबका है, मजदूर तबका है, उनको इसमें अकामोडेट करने की कोशिश की जाएगी। और 600 घर जो है वो CDA ने मुख्तस जो इस्लामाबाद के अतराफ में कच्ची आबादियां हैं उनको वहां से इन अपार्टमेंट्स में शिफ्ट कर दिया जाए ताकि वो जो एक तकरीबन कच्ची आबादियां वैसे इलीगल ही होती हैं, वहाँ पे जो उन्होंने कब्जे किए हुए हैं और अब उनके पास रहने को छत भी नहीं है, तो इसलिए जब इस तरह की किसी कच्ची आबादी के खिलाफ ऑपरेशन किया जाता है तो लोग फिर सड़कों पे आ जाते हैं, एहतजाज करते हैं। तो अब उनको बाइज्जत तरीके से उनको छत फराहम करने का मंसूबा फराहम किया गया है CDA की जानिब से और ये कहा गया है कि मुस्तकबिल करीब में भी इस तरह के नया पाकिस्तान हाउसिंग सोसाइटी के तहत जो मंसूबे बने उसमें भी कच्ची आबादियों के लिए जो है अपार्टमेंट्स की तादाद मुख्तस की जाएगी ताकि इस्लामाबाद के अतराफ से जितनी भी कच्ची आबादियां हैं उनको ख़त्म कराया जा सके। और इन कच्ची आबादियों की वजह से जो है अमन व अमान की सूरत हाल का भी मसला पैदा होता है। पहले यहाँ पर जो अफगान कच्ची आबादियाँ थीं उसमें जब दहशतगर्दी अपने ज़ोरों पर अक्सर वहाँ पर जो है वो पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस के रेड भी हुआ करते थे। अब इस हवाले से बड़ा ये अच्छा फैसला किया गया है CDA की जानिब से और हुकूमत की जानिब से कि इन कच्ची आबादियों के मकीनों को पक्के अपार्टमेंट्स दिए जाएंगे ताकि वो उनको छत भी फराहम हो जाए और जो बाकी दीगर मसाइल का सामना करना पड़ता है वो भी ख़त्म हो जाए। इसके बाद जो 2000 बाकी घर हैं वो उन लोगों के लिए होंगे जो बैंकों से मॉर्गेज की स्कीम जो है वो मंजूर करा सकेंगे। अब मॉर्गेज स्कीम कैसे मंजूर कराई जा सकती है, उसका अगर आप का कोई सैलरी अकाउंट है तो आप अपने मुतलका बैंक से जाके बात कर सकते हैं, तो वो आपकी सैलरी के मुताबिक जो है आपको लोन जो है वो इशू करते हैं। अब इसमें एक और बात मैं इंपॉर्टेंट आपको बता दूं कि शेख रशीद साहब ने जो है वो सहाफ़ी कम्युनिटी से जो है बड़ा वादा किया हुआ है
کہ وہ صحافی برادری کو پلاٹ دیں گے یا گھر دیں گے، اور یہ جو فراش ٹاؤن کا منصوبہ ہے اس حوالے سے بھی کہا گیا ہے اس منصوبے میں صحافیوں کو اکاموڈیٹ کر دیا جائے۔ یہ جو 2000 گھروں کی میں نے آپ کو پہلی کیٹیگری بتائی ہے کہ جس میں گورنمنٹ نے سبسڈائز بھی کرنا ہے، تو اگر اس میں صحافیوں کو، اسلام آباد اور راولپنڈی کے صحافیوں کو اکاموڈیٹ کیا جاتا ہے تو یہ تقریباً اتنی ہی لسٹ بنتی ہے جو پریس کلب کے ممبر ہیں، تقریباً 3200 کے قریب ممبر ہیں، جن میں سے 1200 ایسے ہیں جن کو میڈیا ٹاؤن میں پلاٹ پہلے سے مل چکے ہیں۔ اب جو باقی ریمیننگ ممبرز ہیں ان کے ساتھ جو ہے وہ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے یہ وعدہ کر رکھا ہے کہ ان کو اس سکیم کے تحت جو ہے وہ گھر دیے جائیں گے۔ یہ بالکل مفت نہیں دیے جائیں گے، اس کی بھی ویسے انسٹالمنٹ کا پروسیس ہوگا، لیکن یہ ہے کہ ایک جو لمبا پروسیس ہوتا ہے یا پھر بینکوں کی جو کھچ کھچ ہے اس سے بچنے کے لیے اگر جب یہ پریس کلب کے تھرو ہو جائے گا یا پھر وفاقی وزارت داخلہ بھی اس میں انوالو ہوگی تو یہ سارا معاملہ جو ہے وہ بڑا آسان ہو جائے گا۔ تو یہ ساری تفصیلات تھیں آج جو وزیر اعظم عمران خان نے اس فراش ٹاؤن اپارٹمنٹ منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا ہے، اور اس کی تکمیل کی مدت جو ہے وہ 2 سال رکھی گئی ہے۔ تو انشاءاللہ یہ 2 سال میں یہ مکمل ہو جائے گا، اور تقریباً اتنی ہی مدت رہ گئی ہے وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کی۔ تو جاتے جاتے میں ایک اور بات آپ کو بتاؤں کہ وزیر اعظم عمران خان نے اب اپنے طرف سے جو انہوں نے ایک منصوبہ گزشتہ دنوں اپنی سینئر وزراء کی میٹنگ میں پیش کیا ہے کہ اب پی ڈی ایم، نون لیگ، پیپلز پارٹی، اپوزیشن کو چھوڑیں، اب آپ اپنی کارکردگی جو ہے وہ عوام کے سامنے رکھیں۔ تو آج ہم نے دیکھا کہ جب وزیر اعظم عمران خان یہاں پر خطاب کر رہے تھے تو انہوں نے اپنی کارکردگی عوام کو بتائی ہے۔ انہوں نے بتایا ہے کہ مسلم لیگ نون کے 2.5 سال میں انہوں نے قرض اور سود کی رقم جو ہے وہ 20,000 ارب روپے واپس کیے تھے، جبکہ ہماری حکومت نے 2.5 سالوں میں تقریباً 35,000 ارب روپے جو ہے وہ واپس کیے ہیں قرض اور سود کی مد میں۔ اور وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ اگر یہ 15,000 جو ایکسٹرا ہم نے قرض اور سود کی مد میں ادا کیا ہے اگر یہ عوام پر خرچ ہو جاتا تو اس سے آپ سوچیں کہ عوام کا کتنا فائدہ ہو سکتا تھا۔ اس کے بعد وزیر اعظم عمران خان نے 2 جو نئے ڈیمز بن رہے ہیں اس کی جو ہے وہ مثال عوام کے سامنے پیش کی ہے کہ اس سے سستی بجلی پیدا ہوگی تو اس سے بھی عوام کو ریلیف ملے گا، فائدہ ہوگا، اور ملکی اکانومی میں بھی اس کا حصہ ہوگا۔ اس کے بعد عمران خان نے ایک اور اپنا منصوبہ گروایا جو کہ ML1 سے متعلق ہے، جو کہ پاک چائنا اشتراک سے جو ہے پاک چائنا اقتصادی راہداری کے انڈر یہ منصوبہ تیار کیا جائے۔ کراچی سے لاہور تک یہ منصوبہ ہوگا اور اس کا جو فاصلہ ہے یہ سمٹ کر 8 گھنٹے کا رہ جائے گا۔ تو یہ بڑے بڑے منصوبے ہیں جو وزیر اعظم عمران خان نے۔ اس کے علاوہ انہوں نے جو ہے وہ انڈسٹریل سٹیٹس کے حوالے سے بتایا ہے کہ پاکستان میں اب انڈسٹری بوم کر رہی ہے۔ تو یہ چند وہ بڑے بڑے منصوبے ہیں جو عمران خان چاہتے ہیں کہ عوام کو پتہ، تاکہ یہ جو ملک میں ایک بے چینی کی کیفیت ہے کہ پتہ نہیں ملک میں کیا ہو رہا ہے، پاکستان کہاں جا رہا ہے، نیچے جا رہا ہے، اوپر جا رہا ہے، کوئی صورتحال واضح نہیں ہو پا رہی۔ تو اب کلیئر ڈائریکشنز ہیں وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے کہ آپ وزراء کو انہوں نے کہا ہے کہ آپ جائیں اور عوام کو اپنی کارکردگی بتائیں کہ 2.5 سال میں آپ نے کیا کیا کچھ عوام کو ڈیلیور کیا ہے اور اگلے 2.5 سال میں آپ کیا کرنے جا رہے ہیں۔ تو یہ وہ ساری تفصیلات تھیں۔ اب انشاءاللہ اس حوالے سے جو اور اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، تھینک یو سو مچ۔